अस्सलाम वालेकुम। अगर यूनाइटेड नेशन का चार्टर पढ़ा जाए तो उसके अंदर लिखा हुआ है कि यूनाइटेड नेशन के अंदर किसी भी तरह की डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। मतलब कि एक बड़ी स्टेट और एक छोटी स्टेट्स दोनों का स्टेटस सेम है। लेकिन कुछ बातें लिखाई की हद तक तो ठीक होती हैं, लेकिन उसके प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती, उस पर प्रैक्टिकल नहीं हो रहा होता। तो ये बात जस्ट थ्योरी की हद तक ठीक हम मानेंगे, लेकिन प्रैक्टिकल की हद तक नहीं। और इस बात में कितनी सच्चाई है, इस चीज को मैं आज आपके सामने एक्सप्लेन करूंगा। यूनाइटेड नेशन के 5 ऑर्गन्स हैं, लेकिन 2 बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, इसको वर्ल्ड पार्लियामेंट भी कहा जा सकता है। इसके अंदर वो तमाम कंट्रीज बैठते हैं जिन्होंने यूनाइटेड नेशन का चार्टर साइन किया हुआ होता है, और इसमें हर स्टेट का एक वोट है। तो हम कह सकते हैं कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर किसी भी तरह की डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, क्योंकि हर स्टेट का एक वोट है। लेकिन जब सिक्योरिटी काउंसिल की बात की जाए तो ये यूनाइटेड नेशन का बहुत अथॉरिटेटिव ऑर्गन है, सबसे ज्यादा पावरफुल ऑर्गन है, जिसके अंदर 15 मेंबर्स हैं, 10 नॉन परमानेंट मेंबर हैं और 5 परमानेंट मेंबर्स हैं। 5 परमानेंट मेंबर सबसे ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन करते हैं, और ये 5 परमानेंट मेंबर वो मेंबर हैं जो वर्ल्ड वॉर 2 जीते थे, जिनका नाम है रशिया, फ्रांस, यूएसए, चाइना, यूके। और इनके वोट के बगैर, वीटो पावर के वोट के बगैर कोई भी डिसीजन यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर नहीं लिया जाता। बेशक स्मॉल स्टेट्स, छोटी स्टेट्स जितने मर्जी वोट देती रहें। तो हम कह सकते हैं कि इस बात से यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर जो छोटी स्टेट्स हैं वो बहुत ज्यादा इग्नोर होती हैं। अगर बात की जाए कि यहाँ पर डिसीजंस कैसे लिए जाते हैं, तो मैं आपको 3 सिनेरियो एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। अगर वीटो पावर्स ने अपना कोई भी फैसला मनवाना है तो 5 वीटो मेंबर्स एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठी होंगी और वो यस करेंगी। बाकी पूरी दुनिया बेशक नो करती रहे, लेकिन अगर वीटो पावर्स ने उनको यस कर दिया है तो उनकी बात मानी जाएगी। दूसरा सिनेरियो, अगर वीटो पावर ने कोई भी करारदाद को मुस्तरद करना है तो वो तमाम वीटो पावर्स नो करेंगी, बेशक तमाम छोटी स्टेट, तमाम ममालिक यस करते रहें। और तीसरा सिनेरियो, वीटो पावर्स आपस में डिवाइड हो जाएं। किसी कॉन्फ्लिक्ट के बाइस वीटो पावर के कुछ मेंबर्स, 5 में से 2 या 3 मेंबर्स हाँ कहें और 2 या 3 मेंबर ना कह दें, तो वो करारदाद लटकती ही रहेगी, उसका कोई पॉसिबल सोल्यूशन नहीं है। इसकी बेहतरीन एग्जाम्पल हमें कश्मीर इशू देखने को मिलती है, जिसको 1948 से अब तक लटकाया जा रहा है और 2021 आ गई है। अब ये जो तीसरी बात मैंने आपको बताई, जिसमें यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के वीटो मेंबर्स आपस में डिवाइड हो जाएं, इस बात से पता चलता है कि यूनाइटेड नेशन को कोई एक मेंबर कंट्रोल नहीं कर रहा। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में 5 मेंबर्स का एक प्लेटफॉर्म में इकट्ठा होना लाजमी है अगर आपको कोई भी डिसीजन मनवाना है तो। So it means decision of 5 veto members have same importance. No decision can be taken without the consent of veto power. अगर डिसीजन वीटो पावर्स पे डिपेंड होता है तो वीटो पावर्स तो अपनी मर्जी से जहां पर हाँ करवानी हो हाँ करवाएंगे, जहां पर ना करवानी हो तो ना करवाएंगे। तो स्मॉल स्टेट्स इससे कितनी ज्यादा इग्नोर होती हैं, ये एक सवालिया निशान है। तो स्मॉल स्टेट्स करती क्या है अपना डिसीजन मनवाने के लिए? वो वीटो पावर्स में से 5 कंट्रीज में से जिनके पास वीटो पावर है, परमानेंट मेंबर, इनमें से किसी को ज्वाइन कर लेती हैं, और इसी तरह दे गोट देयर पोजीशन और इंटरेस्ट इन यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। मैं आपको एग्जांपल के साथ समझाऊंगा कि जब ये किसी स्टेट एक परमानेंट मेंबर को ज्वाइन करती हैं तो ये अपने इंटरेस्ट कैसे हासिल करती हैं। लेकिन उससे पहले एक ये बात भी जानना बहुत जरूरी है कि पूरी दुनिया के अंदर 50 से ज्यादा इस्लामी ममालिक हैं, लेकिन आज तक उनको सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर कोई भी सीट परमानेंट नहीं मिली। नॉन परमानेंट मेंबर्स में तो इनको सीट मिलती रहती है, लेकिन परमानेंट में कोई भी ऐसा मुल्क नहीं है जो एक इस्लामी ममालिक हो, जो इस्लामी ममालिक की नुमाइंदगी करे। तो आप इस बात से भी अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पर है। ऐसा नहीं कि ये चार्टर फर्स्ट और लास्ट है, लेकिन इस चार्टर में बहुत ज्यादा अपग्रेडेशन करने की जरूरत है, लेकिन की नहीं जाती बिकॉज ऑफ दीज 5 परमानेंट मेंबर्स। अब इस्लामी ममालिक में से किसी भी मेंबर के पास
ایسی ویٹو پاور نہیں ہے. تو اسلامی ممالک اپنا انٹرسٹ جب بھی گین کریں گی تو ان کو سہارا لینا پڑے گا کسی ویٹو ممبرز کا یا کسی لارج اسٹیٹ کا. جیسے جرمنی کے پاس ویٹو پاور نہیں ہے، لیکن جرمنی اور فرانس دو ایسے ملک ہیں یورپ میں ان کی کافی زیادہ انفلوئنس ہے پالیسی میکنگ میں. فرانس کے پاس پرمننٹ ممبر کی سیٹ ہے لیکن جرمنی کے پاس نہیں ہے. اگر کوئی ایک چھوٹا ملک پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش جرمنی کو اپنے ساتھ ملا لے تو جرمنی ضرور فرانس کو کہے گا اور فرانس جرمنی کی بات سنے گا، بیکاز دے ہیو اے انفلوئنس ان یورپ. ویٹو کنٹریز کی پاور کا اندازہ آپ اس سے بھی لگا سکتے ہیں کہ اگر ویٹو پاور سیکورٹی کونسل میں کوئی بھی ڈیسیژن، کوئی بھی فیصلہ کر دیں تو وہ کمپلسری ہے، بائنڈنگ ہے پورے یو این کے چارٹر پہ سائن کرنے والے ممالک کا. مطلب کہ اگر 193 کنٹریز نے یونائٹڈ نیشن کا چارٹر سائن کیا ہوا ہے تو ان کے لیے کمپلسری ہے جو بھی 5 پرماننٹ ممبر کہیں گے. اس کی بہترین اگزامپل آپ کے سامنے ایک اور ہے، کوسوو. سربیا کے اندر ایک صوبہ، سربیا ایک سٹیٹ، ایک ملک. اس کوسوو نے اپنی انڈیپینڈنس کا اعلان کرنا تھا اور وہ انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتا تھا سربیا سے، اور یہ بات 2007 کی ہے. اور جو بگ پاورز تھی ان کی ملٹری کوسوو میں موجود تھی اور وہ بھی چاہتی تھی کہ کوسوو ایک الگ سٹیٹ بن جائے، سربیا سے ٹوٹ جائے. تو جب یہ قرارداد یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے اندر گئی تو کوسوو کو انڈیپینڈنٹ اس کے تحت مل گئی، جبکہ سربیا نہیں چاہتا تھا کہ کوسوو ہم سے ٹوٹے. لیکن بات کس کی سنی گئی؟ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل میں جو پرمننٹ ممبرز تھے، کیونکہ ان کی آرمی کوسوو کے اندر موجود تھی اور وہ چاہتی تھی کوسوو ایک الگ سٹیٹ بن جائے. اب اس کے ساتھ میں آپ کو یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے اندر ایک انٹرسٹنگ بات بتاؤں گا. ایسا نہیں ہے کہ یہ 5 ممالک ایک بات پر اکٹھے ہو جاتے موجود ہے. وہ یہ کہ رشیا کی طرف سے جب بھی کوئی قرارداد آتی ہے تو یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ اس کو ریجیکٹ کر دیتا ہے، اور امریکہ کی طرف سے جب بھی کوئی قرارداد آتی ہے تو رشیا اس کو ریجیکٹ کر دیتا ہے. یہ دونوں ممالک اوپوننٹ ہیں، کمپیٹیٹر ہیں. ان دونوں ممالک کے درمیان کولڈ وار بھی ہوئی تھی اور جس میں امریکہ کی جیت ہوئی تھی. لیکن ایک تیسرا سینیریو یہ ہے، یہ ہے کہ یہ دونوں ممالک بعض دفعہ ایک پلیٹ فارم میں اکٹھے ہو بھی جاتے ہیں، جیسے کہ کشمیر ایشو. دونوں کا سٹانس سیم ہے، امریکہ اور رشیا، لیکن پھر بھی کشمیر ایشو کا فیصلہ نہیں ہوا. دونوں انڈیا کے ساتھ اس کو ملانا چاہتے ہیں. اس کی بات سے فیصلہ نہ ہونے کی بات یہ ہے کہ چائنا بھی ایک پرماننٹ ممبر ہے اور پاکستان اس کا الائی ہے. پاکستان اپنے انٹرسٹ کو حاصل کرنے کے لیے چائنا کا سہارا لیتا ہے، اور یہ وہی بات ہے جو میں نے آپ کو بتائی تھی کہ چھوٹی سٹیٹس اپنے انٹرسٹ کیسے لیتی ہیں. اور یہ ایشو آج تک تب ہی وہاں پہ لٹک رہا ہے کہ پاکستان اور چائنا کی دوستی کی وجہ سے. جب بھی انڈیا کی طرف سے وہاں پر کوئی بات جاتی ہے انڈیا کے حق کے لیے تو چائنا اس کو ویٹو کر دیتا ہے پاکستان کا ساتھ دیتے ہوئے. اگر چائنا کے پاس ویٹو پاور حاصل نہ ہوتی تو کشمیر ریزولوشن جو یونائٹڈ نیشن کے اندر ہے وہ کب سے ریموو ہو چکی ہوتی. اب ایک اور اسی کے اندر چھوٹا سا ٹاپک ڈسکس کرتا ہوں کہ امریکہ یونائٹڈ نیشن کو کتنا زیادہ کنٹرول کرتا ہے. یاد رہے کہ یونائٹڈ نیشن کا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ نیو یارک، جو کہ یو ایس اے کی ایک سٹیٹ ہے، وہاں پر موجود ہے. اور یونائٹڈ نیشن زیادہ تر امریکہ کی ہی سنے گا کیونکہ امریکہ کے گھر میں یونائٹڈ نیشن کا ہیڈ کوارٹر ہے. دوسری بات، امریکہ کا جو 25% بجٹ ہے وہ 25% بجٹ اپنے 100% میں سے 25% یونائٹڈ نیشن کو دیتا ہے، جو کہ یونائٹڈ نیشن کا سب سے بگ ڈونر. یو ایس اے ایک بگ ڈونر ہے یونائٹڈ نیشنز کے اندر. اگر یہ 25% اپنا بجٹ میں سے پیسے ہم اس کو کہہ سکتے ہیں وہ یونائٹڈ نیشن کو امریکہ نہ دے تو یونائٹڈ نیشن سیکرٹری جنرل کی سیلری تک نہیں بن سکتی. تو اس لیے ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ سب سے زیادہ یونائٹڈ نیشن کو جو ملک کنٹرول کر رہا ہے وہ امریکہ ہے، کیونکہ سب سے زیادہ ڈونیشن امریکہ سے آ رہی ہے. اس کے بعد اگر